व्यूअर्स वेलकम टू वीडियो। आलमी मईशत के मुस्तकबिल पर एक बार फिर गहरे बादल मंडला रहे हैं। स्टॉक मार्केट्स लरज़ चुकी हैं, करोड़ों डॉलर का नुकसान हो चुका है और इस सब के पीछे है एक नाम, डोनाल्ड जे ट्रंप। अमेरिका और चीन के दरमियान एक नई खतरनाक तिजारती जंग छिड़ चुकी है, जिसके असरात सिर्फ इन दो ताकतों तक महदूद नहीं बल्कि पूरी दुनिया की मईशत पर छा रहे हैं। 2 अप्रैल को अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने दुनिया के दर्जनों ममालिक पर भारी भरकम रेसिप्रोकल टैरिफ आयद कर दिए और साथ ही एक सख्त वार्निंग दी, अगर किसी ने जवाबी कार्रवाई की तो ये टैरिफ मजीद बढ़ा दिए जाएंगे। चीन ने इस सब को तकब्बुर और धौंस करार दिया और अमेरिका से दरामदात पर 84% जवाबी टैरिफ लगा दिए। ट्रंप ने भी फिर वार किया और चीन पर टैरिफ को 125 से 145% तक बढ़ा दिया। ये महज टैरिफ नहीं है, ये एक खुला पैगाम है कि जो अमेरिका के खिलाफ जाएगा उसका नुकसान होगा। चीन, जो सबसे ज़्यादा मुतासिर हुआ है, पीछे हटने की बजाय तिजारती जंग को आखिरी हद तक लड़ने के अज़म का इजहार कर रहा है। अमेरिका की तरफ से रेसिप्रोकल टैरिफ के ऐलान के फ़ौरन बाद आलमी स्टॉक मार्केट क्रैश कर गईं। सिर्फ अमेरिका की टॉप 500 कंपनियों को चंद दिनों में ही 5.8 ट्रिलियन डॉलर का नुकसान हुआ। ब्रेंट क्रूड ऑयल की कीमत $75 से गिरकर $58 तक जा पहुंची, जो फरवरी 2021 के बाद पहली बार $60 से नीचे गिरी। अमेरिकी सरमायाकारों ने भी हुकूमती बॉन्ड्स बेचने शुरू कर दिए, जिससे हुकूमती कर्जों पर सूद की शरह 3.9% से बढ़कर 4.5% तक जा पहुंची। हुकूमती बॉन्ड्स, जो अमूमन महफूज सरमायाकारी समझे जाते हैं, अब खतरनाक लगने लगे हैं। दुनिया के अमीर तरीन शख्स एलन मस्क ने भी सदर ट्रंप से अपील की कि वो टैरिफ पॉलिसी में नरमी करें, लेकिन ट्रंप ने उनकी एक न सुनी। 9 अप्रैल को अमेरिका ने अपने लगाए गए रेसिप्रोकल टैरिफ को 90 दिन के लिए मुअत्तल कर दिया है, लेकिन चीन के खिलाफ पाबंदियां बरकरार हैं क्योंकि चीन ने अमेरिका को सख्त जवाब दिया था, जवाबन टैरिफ लगाकर। अब चीन के अलावा बाकी तमाम दुनिया मुज़ाकरात इरा देख रही है, शायद कोई बैलेंस ट्रेड डील हो जाए, लेकिन चीन पर प्रेशर बरकरार रहेगा। सदर ट्रंप का कहना है कि दुनिया के ममालिक अमेरिका से मुआहदे के लिए तरस रहे हैं और फ़ोन करके हमारी खुशामद कर रहे हैं। जो तौहीन अल्फाज सदर ट्रंप ने आलमी लीडरों के लिए इस्तेमाल किए, वो दोहराए नहीं जा सकते। अगर इन 90 दिनों में कोई ट्रेड डील बाकी ममालिक से ना हो सकी तो यूरोपीय यूनियन समेत तमाम ममालिक अमेरिका पर जवाबी टैरिफ आयद करेंगे, जिससे जंग एक नया रुख और मजीद शिद्दत अख्तियार कर जाएगी और ग्लोबल इकानमी की तबाही का आगाज हो जाएगा। We stand ready to negotiate with the United States. Indeed, we have offered zero for zero tariffs for industrial goods, as we have successfully done with many other trading partners. But we are also prepared to respond through countermeasures and defend our interests. एक सवाल जो मेरी तरह आप लोगों के ज़हनों में भी आता होगा कि अमेरिका इस तिजारती जंग से क्या हासिल करना चाहता है। टैरिफ लगाने की कई एक वजूहात और फ़ायदे हैं जो कि डोनाल्ड ट्रंप हासिल करना चाहते हैं। डोनाल्ड ट्रंप कई दहाइयों से ये कहते आए हैं कि अमेरिका को अपनी मईशत को बेहतर बनाने के लिए दूसरे ममालिक पर टैक्स यानी टैरिफ लगाने चाहिए। इनका कहना है कि इससे अमेरिकी लोग ज़्यादातर अमेरिकी चीज़ें खरीदेंगे, क्योंकि बाहर से आने वाली चीज़ें टैरिफ की वजह से महंगी हो जाएंगी। इससे हुकूमत को ज़्यादा टैक्स मिलेगा और मुल्क में ज़्यादा सरमायाकारी आएगी। ट्रंप ने अपनी सोशल मीडिया ऐप ट्रुथ सोशल पर कहा है कि ये अमेरिका में अपनी कंपनी मुंतकिल करने का बेहतरीन वक्त है, क्योंकि वहाँ ज़ीरो टैरिफ होगा। एक और वजह ये है कि ट्रंप ये भी चाहते हैं कि अमेरिका जितनी चीज़ें दूसरे मुल्कों से ख़रीदता है और जितनी चीज़ें उन्हें बेचता है, इनके दरमियान जो फ़र्क यानी कि ट्रेड डेफिसिट है वो कम हो। इनका कहना है कि दूसरे ममालिक ने अमेरिका का नाजायज़ फ़ायदा उठाया है और उसे लूटा है। सदर ट्रंप का एक मंसूबा ये भी है कि तिजारती टैरिफ लगाने से कंपनियों के शेयर्स की कीमतें गिर जाएंगी। लोग वहाँ से स्टॉक मार्केटों से इन्वेस्टमेंट निकाल कर हुकूमती बॉन्ड्स में लगाएंगे, जिससे उनकी वैल्यू बढ़ेगी और हुकूमत को सस्ता कर्जा मिलेगा। अमेरिका ने सबसे ज़्यादा तिजारती टैरिफ चीन पर लगाए हैं। अमेरिका की कुल इंपोर्ट्स का 14% चीन से होता है। अमेरिकी जो आईफोन इस्तेमाल करते हैं, इससे लेकर खिलौने और इलेक्ट्रॉनिक्स तक सब सामान चीन से बनकर आता है। अमेरिकी कंपनियों ने अपनी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ यानी कि फैक्ट्रियां लेबर कास्ट कम होने की वजह से चीन में मुंतकिल कर रखी हैं। वहाँ पर चीज़ें बनाई या असम्बल की जाती हैं और फिर इन्हें वापस अमेरिका लाया जाता है। सदर ट्रंप का मौक़िफ़ है कि चीन नरम अमरीकी तजारती पॉलिसियों का सबसे ज़्यादा फ़ायदा उठा रहा है और जो माशी तरक्की चीन ने की है वो अमरीका से तिजारत की वजह से ही है। चीन जो अमरीका से पैसा कमाता है उसको दिफा पर लगाता है। यूँ यूँ चीन की मईशत और उसकी दिफाई ताकत अमरीका के लिए ख़तरा बनती जा रही है। इसलिए ये ज़रूरी है कि चीन की आमदनी को कम किया जा सके
تاکہ اس کے دفاع پر لگانے کے لیے پیسے نہ ہوں اور یوں امریکہ کے لیے چین کی طرف سے پیدا ہونے والا ملٹری کا خطرہ کم ہو سکے۔ اس کے علاوہ ٹیرف لگا کر ڈونلڈ ٹرمپ اپنی حکومتی آمدن میں اضافہ کرنا چاہتے ہیں تاکہ ان کی حکومتی اخراجات کے لیے ڈیپینڈنس قرضوں پر سے ختم ہو سکے اور اس آمدنی سے وہ حکومت کے قرضے واپس کر سکیں، کیونکہ جس سپیڈ سے امریکی حکومت کے قرضے بڑھ رہے ہیں آنے والے وقت میں اس کے لیے سروائیو کرنا ناممکن ہو جائے گا۔ 3 اپریل 2025 تک امریکی حکومتی قرضہ 36.22 ٹریلین ڈالر ہے۔ 2023 کی جی ڈی پی کے مطابق امریکی قرضہ اس کی جی ڈی پی کا 130% ہو چکا ہے، جو کہ انتہائی بلند اور خطرناک سطح ہے۔ اس اضافی آمدن سے ڈونلڈ ٹرمپ اس قابل ہو سکیں گے کہ وہ امریکی حکومت کا قرضہ کم کر سکیں اور امریکی عوام پر لگے انکم ٹیکس پر بھی ان کو کچھ ریلیف دے سکیں۔ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ ہم ان ٹیرف سے روزانہ $2 ارب تک کما رہے ہیں اور امریکہ بہت جلد دوبارہ امیر بننے جا رہا ہے، لیکن ضروری نہیں ہے کہ امریکہ کو اس تجارتی جنگ سے وہی نتائج حاصل ہوں جن کی وہ توقع لگائے بیٹھا ہے۔ زیادہ تر ماہرین معیشت کا خیال ہے کہ جب امپورٹس پر ٹیرف لگایا جاتا ہے تو اس سے چیزوں کی قیمتیں بڑھ جاتی ہیں، کیونکہ ٹیرف کی رقم اینڈ کنزیومر یعنی کہ خریدار سے وصول کی جاتی ہے۔ کچھ کمپنیاں شاید غیر ملکی چیزیں کم منگوانا شروع کر دیں، جس کی وجہ سے جو چیزیں بازار میں دستیاب ہوں گی وہ اور مہنگی ہو سکتی ہیں۔ ایسی چیزیں جو امریکہ میں بنتی ہیں لیکن ان میں استعمال ہونے والے پرزے دوسرے ممالک سے آتے ہیں، ان کی قیمت بھی بڑھ سکتی ہے۔ یعنی اس سب سے امریکہ میں مہنگائی بڑھتی جائے گی، لوگ کم خریداری کریں گے، جس کے نتیجے میں امریکی معیشت ریسیشن میں جا سکتی ہے۔ ایک اندازے کے مطابق ان ٹیرفز کی وجہ سے ایک ایوریج امریکی گھر کا خرچہ $3800 سالانہ تک بڑھ جائے گا۔ ڈونلڈ ٹرمپ جیسا چاہتے ہیں کہ کمپنیاں اپنی فیکٹریاں امریکہ میں منتقل کریں، لیکن یہ راتوں رات ہونے والا کام نہیں ہے، اس میں وقت لگے گا۔ اگر کمپنیاں چاہیں بھی تو سالوں لگ سکتے ہیں ان کو اپنے سیٹ اپ منتقل کرنے میں۔ لیکن ایک سوال یہ بھی ہے کہ کمپنیاں کیوں چاہیں گی کہ وہ امریکہ منتقل ہوں، جبکہ وہ چین، یورپ، بھارت سمیت بڑی منڈیوں میں اپنی پروڈکٹ آسانی سے بھیج سکتی ہیں، تو وہ کیوں امریکہ میں اپنے بزنس سیٹ اپ منتقل کریں گی جہاں پر لیبر اور مینوفیکچرنگ کاسٹ بہت زیادہ ہے؟ یہ سب امریکی عوام کے لیے آنے والے وقت میں شدید مشکلات پیدا کر دے گا۔ ایپل جیسی امریکی کمپنیوں کو نقصان ہو رہا ہے کیونکہ ان کی بہت سی پروڈکٹ چین میں بنتی ہیں۔ اسی وجہ سے ایپل کے شیئر کی قیمت بھی 20% تک گر چکی ہے۔ صدر ٹرمپ کا ایک منصوبہ یہ ہے کہ تجارتی ٹیرف لگانے سے کمپنیوں کے شیئرز کی قیمتیں گر جائیں گی، لوگ وہاں سے اسٹاک مارکیٹوں سے انویسٹمنٹ نکال کر حکومتی بانڈز میں لگائیں گے، جس سے ان کی ویلیو بڑھے گی اور حکومت کو سستا قرضہ ملے گا۔ لیکن اس سب کا الٹا نتیجہ نکل رہا ہے، شرح سود کم ہونے کی بجائے بڑھ گئی ہے۔ یہ ایک جوا جو صدر ٹرمپ نے کھیلا، یہ بالکل الٹا پڑتا جا رہا ہے۔ حکومتی بانڈز جن سے حکومت قرض حاصل کرتی ہے ان کی قیمتیں گر گئی ہیں اور سود کی شرح بڑھ گئی ہے، جو معیشت کے لیے خطرے کی گھنٹی ہے۔ اس سے امریکی حکومت کے لیے قرض لینے کی لاگت بڑھ گئی ہے۔ جے بی مورگن کے تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ ریسیشن کے امکانات 60% تک پہنچ چکے ہیں۔ بینک آف انگلینڈ نے خبردار کیا ہے کہ ٹرمپ کے ٹیرف عالمی معیشت کی ترقی کو سست، مہنگائی میں اضافہ اور فائنینشیل انسٹیبلٹی کا باعث بن سکتے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹیرف پالیسیوں نے عالمی تجارت کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ اس تجارتی جنگ کے نتیجے کا ایک اور نتیجہ یہ نکل سکتا ہے کہ امریکہ عالمی تنہائی کا شکار بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ کوریا، جاپان اور یورپی ممالک نے چین کے ساتھ تجارتی معاملات پر ڈسکشن شروع کر دی ہیں اور ممکنہ طور پر یہ ممالک آپس میں کوئی تجارتی ڈیل کر سکتے ہیں۔ چاہے کوئی کچھ بھی کہے، اس تجارتی جنگ میں جیت کسی کی نہیں ہوگی، بلکہ دنیا کے تمام ممالک کو نقصان اٹھانا پڑے گا۔ صدیوں کی محنت اور ترقی چند غلط فیصلوں کی نظر ہو سکتی ہے۔ اگر یہ رویہ جاری رہا تو عالمی معیشت تباہی کی طرف جا سکتی ہے۔ وقت کا تقاضا ہے کہ امریکہ اپنے تجارتی رویے پر غور کرے اور سمجھنے کی کوشش کرے کہ اس جنگ کا نقصان صرف دوسروں کو نہیں بلکہ خود امریکہ کو بھی ہوگا۔ عوام کو مہنگائی اور بے روزگاری کی صورت میں اس جنگ کی قیمت ادا کرنی پڑے گی۔ چین اور دوسرے ممالک کو بھی چاہیے کہ امریکہ کے تجارتی معاملات کے بارے خدشات کو سنجیدگی سے لیں اور مذاکرات کے ذریعے اس کشیدگی کو کم کرنے کی کوشش کریں۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کے لیے معلوماتی رہی ہوگی۔ اس کو لائک کر دیں اور اگر آپ انٹرنیشنل نیوز میں دلچسپی رکھتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔